प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। शफी साहब, ये जो अभी तनकीद हो रही है, जो मैंडेट अचकज़ई साहब को दिया गया है, और एक अहम फैसला था कि गंडापुर साहब को हटा के सीएम साहब को लाया गया, आपने भी सुना होगा। लोग तो अब सवाल कर रहे हैं कि सोहेल आफरीदी साहब को अगर लाया गया था तो मकसद सूबा था, खान साहब की रिहाई थी, स्ट्रेटजी है क्या? आप लोग क्या करने चाह रहे हैं? देखिए, पहली बात यह है कि तहरीक इंसाफ में तमाम फैसलों की कुव्वत जो है वो इमरान खान साहब के पास है। अली अमीन साहब को लगाना भी खान साहब का फैसला था और हटाना भी उनका फैसला था। अचकज़ई साहब को लीडर ऑफ अपोजिशन नामजद करना भी खान साहब का फैसला है और वज़ीर आला सोहेल आफरीदी साहब भी उनकी नामजद करदा है। अब अफरीदी साहब के, देखिए, ये बेहतर तो खान साहब बताएंगे कि अली अमीन साहब को क्यों हटाया, लेकिन अफरीदी साहब को लगाने का मकसद ही यही था। एक तो वो गवर्नेंस को भी आगे लेके जाएंगे, साथ साथ पार्टी की तहरीक में एक नई रूह आई। आपने एक मोमेंटम देखा, आपने देखा कि स्ट्रीट मूवमेंट को जब वो लीड कर रहे थे, पंजाब में इतना खौफ था कि पंजाब हुकूमत को कर्फ्यू लगानी पड़ी। सिंध में 2 दिन हालात बिल्कुल ठीक थे, अगले 2 दिन वहाँ भी रोड ब्लॉक्स हो गए। सीएम सिंध जो था वो मुलाकात से पीछे हट गए। फिर आपने बलूचिस्तान में जब सीएम जाते हैं तो 144 लग जाता है। फिर एक मैसिव रिस्पांस इस वक्त मोबिलाइजेशन हो रही है, उसका रिस्पांस आप देख रहे होंगे। खैबर पख्तूनख्वा में मर्दान का जलसा, फिर मानसहरा का जलसा। तो ये तमाम तरह इश्यूज़ को अगर आप सामने रखते हैं तो एक जो तहरीक के हवाले से अफरीदी साहब को लगाना था वो तो बिल्कुल करेक्ट डिसीजन था। अब जहाँ तक गवर्नेंस की बात है तो मैं तो बारहा चैलेंज करता हूँ कि आए मेज़ पे बैठते हैं, हम अपनी परफॉर्मेंस आपके सामने रखते हैं। आप आएँ, हम 12 साल की परफॉर्मेंस रखते हैं। आप इंटरनेशनल ट्रांसपेरेंसी की सर्वे उठा लें, आप गुर्बत की सर्वे उठा लें, बेरोज़गारी की सर्वे उठा लें, कौन सा सूबा ज़्यादा मकरूज़ है, जहाँ कौन से सूबे में सबसे ज़्यादा मावराए कत्ल अदालत बगैर हो रहे हैं, कौन से सूबे में 1 अरब की, फैसलाबाद में, सुतरा पंजाब में 1 अरब की करप्शन हो गई है। अब मोहतरमा गई ब्राज़ील, वहाँ से ये सुतरा पंजाब का कॉन्सेप्ट लेके आई। सिर्फ एक ज़िले में जब ऑडिट हुआ तो 1 अरब का स्कैंडल निकल आए। तो पूरे पंजाब में जब स्कैंडल होगा, ये अरबों खरबों की कहानी है। फिर अभी ये बाकू मोहतरमा गई है वो अपने जहाज़ पे गल्फ 500 से, क्योंकि 10 अरब का जहाज़ भेजा, PIA भेज के 11 अरब का मैडम को अपनी ज़ाती ख्वाहिश पूरी करने के लिए जहाज़ ख़रीदा गया। और दुनिया में किसी वज़ीर आला के पास ऐसा जहाज़ नहीं है जो मोहतरमा के पास है। इस वक्त वो बाकू में तंदूर की रोटियां वगैरह तो लगा रही हैं और वहाँ पे कोई अपना छत अपना घर की स्कीम के हवाले से भी बात हो रही है। अब उसमें कितने खरबों रुपए का गपले का इनका प्लान है ये भी सामने आ जाएगा। तो बात बड़ी वाज़ेह है। अगर गवर्नेंस के लिहाज से आप खैबर पख्तूनख्वा की बात करें, अब ऑब्वियसली आप दहशतगर्दी पे आएंगे। मुझे एक बात की समझ नहीं आती कि ठीक है, खैबर पख्तूनख्वा में तो हमारी हुकूमत है, वहाँ पे दहशतगर्दी आप हमें जिम्मेदार करार दे रहे हैं। बलूचिस्तान में तो हमसे ज़्यादा दहशतगर्दी है, वहाँ पे तो गवर्नमेंट पीपल्स पार्टी के है, वहाँ पे तो इदारे भी इनके साथ एक ही पेज पे हैं। वहाँ पे क्यों दहशतगर्दी हो रही है, कौन करवा रहा है? इसका जवाब किसी के पास नहीं है। ठीक है, जहाँ पे इमरान खान की हुकूमत है उसका खौफ इतना है सोहेल अफरीदी साहब का कि उसको टारगेट कर दिया जाता है। नहीं चले, इसका तो जवाब मैं दे दूं जरा। मैं अगर मेरे भाई छोड़े, इस तरह है कि बिल्कुल बलूचिस्तान में भी दहशतगर्दी हो रही है। इनफैक्ट बलूचिस्तान में इंसर्जेंसी हो रही है। दहशतगर्दी से बढ़ के एक वो है BLA है। सबको पता है कि वो एक इंडियन प्रॉक्सी के तौर पे बाहर मुल्क से चलाया जा रहा है। BLA के जो लीडरशिप है वो कितने अरसे से मुल्क से फरार है, उनकी ताने बाने कहाँ कहाँ से मिले हुए हैं। लेकिन अगर आप गवर्नमेंट को देखें, अगर आप चीफ मिनिस्टर को देखें, अगर आप उनकी पॉलिसी को देखें, वो बड़े ब्लैक एंड वाइट हैं। टेररिज्म को वो टेररिज्म की नजर से देखते हैं। देखिए, फाइट तो कर रहे हैं ना, आपको क्या पता अगर वो इस तरह का स्टांस ना लेते तो इससे दुगनी तिगनी दहशतगर्दी होती। आपको हम ये नहीं कहते कि दहशतगर्दी आपने वो की हुई है, लेकिन आपकी हुकूमत स्टांस नहीं लेती क्लियर। आप लोग वो नैरेटिव को मडी कर देते हैं, आप उनको पॉलिटिकल कवर देते हैं। हमने आज, आपने भी सुना है, मैंने भी सुना है, एक मुबैना ऑडियो लीक जिसमें आमिर मसूद साहब, इनके आसिफ मसूद, सॉरी, उनके MPA हैं, उनके बारे में कहे ये हमारा अपना बंदा है, इसको तंग मत करो। ये दो तालिबान कमांडर्स के बीच में ये तो कोई भी रिकॉर्ड कर सकता है। तो मैंने तो कहा ना मुबैना तौर पे कुछ एक और वीडियो, एक तो इनके पास ना वो 90s की स्क्रिप्ट है। अब ये 2026 है, 27 आने वाला है। लेकिन ये फेक है। आप सुन लेना, इनकी किसी लीडरशिप को थ्रेट है तालिबान से? सुन लेना जी, बेबी साहब। नहीं है, क्यों? क्योंकि इनके दोस्त हैं। इनके पास स्क्रिप्ट बड़े पुराने हैं। वो 90s में स्क्रिप्ट नहीं होते थे, एक फेक वीडियो बना दे दीजिए। कल एक फेक वीडियो मेरे मुतालिक बना दी गई कि कुछ लोगों को मंशियात के साथ पकड़ा गया है और एक पुलिस वाला खड़ा है और उसको चपेड़े मार रहे, वो कहते हैं जी इसने कहा है कि आपने, फिर उसके साथ ये भी लिखा है कि इस्लामाबाद की पुलिस भी साथ खड़ी है और कह रहे हैं ये तहरीक इंसाफ के एहतजाजों में ये होता है।
پھر ایک اور ویڈیو بنائی گئی ہے 3 لڑکیوں کو بیٹھایا ہوتا ہے کہ یہ ہمیں سہیل آفریدی صاحب لے کے آئے تھے اور یہ احتجاج پر ہم معافی مانگ. ان کے پاس اسکرپٹ بڑے پرانے ہیں. نہیں لیکن یہ جو تھریٹ والی بات یہ کر جو رہے اب آڈیو جس کی بی بی نے جس کا ذکر کیا وہ آڈیو میں نے خود بھی سنی ہے, اس پہ اب فائنل کمنٹس اس لیے نہیں کر سکتے کہ اس کو ہم چیک کریں گے. اب تو یہ کوئی بھی میں ادر وائس ریکارڈ کر لوں, آپ کو سینڈ کر لوں, اس کو لیک کر لوں, اب اس کو جب تک اس کی پوری اس پہ انویسٹیگیشن نہیں ہوگی. لیکن یہ سر جو تھریٹ والی بات کر رہی ہیں سمر صاحبہ کہ شاید پی ٹی آئی کو تھریٹ نہیں ہے, ہمارے کتنے اس میں شہادتیں ہو گئی ہیں, کتنے لیڈرز ہمارے شہید ہو گئے ہیں. ابھی پچھلے دنوں کمپیئر کریں گے تو سب سے زیادہ کم, میں نہیں چاہتا کوئی شہید بالکل بالکل ان کی بات ٹھیک ہے, کسی کی شہادت ہم نہیں چاہتے. ہم تمام پولیٹیکل پارٹیز کے تمام ہماری جتنی بھی سرکاری افسران ہیں یا ہماری جتنی بھی فورسز ہیں, لیکن تحریک انصاف نے بھی بڑا بکتا ہے. آپ نے ابھی پچھلے دنوں ہمارے تحصیل ناظم بنو میں شہید نہیں ہوئے کیا؟ اس سے پہلے ہمارے جو باجوڑ میں ہمارے لوگوں کے گھروں پہ حملے نہیں ہوئے؟ لیکن ہمارے سٹنگ ایم پی ایز انور زیب خان, ڈاکٹر حمید کے گھر پہ ڈرون اٹیک نہیں ہوئے؟ اچھا شفیع صاحب ایک آخری سوال ہوگا سر کہ ایک تنقید جو آپ کے اوپر ہو رہی ہے وہ یہ ہے کہ خان صاحب کی رہائی کے بعد, مطالبے کے بعد اب آپ صرف خان صاحب کو ہسپتال منتقل کرنے یا ملاقاتوں تک آ گئے ہیں. دوسرا جو مینڈیٹ آپ بات کر رہے ہیں کہ اچکزئی صاحب کے پاس ہے, آپ کے نزدیک اچکزئی صاحب نے ابھی تک کیا حاصل کیا ہے؟ آپ سمجھتے ہیں کہ تاخیر ہو رہی ہے کیونکہ آپ کے رہنما آپ کھل کے کہہ رہے ہیں کہ اچکزئی صاحب نے بہت تاخیر کر دی ہے. دیکھیں دو آپ کے سوال ہیں, ایک اچکزئی صاحب کے متعلق اور ایک خان صاحب کے متعلق. ٹھیک ہے جی, اچکزئی صاحب کی جہاں تک بات ہے دیکھیں یہ فیصلہ تو خان صاحب نے کیا ہے اور خان صاحب جو بھی فیصلہ کریں گے اس پہ لبیک کہا جائے گا. تحریک انصاف میں ایسا نہ کسی کو ہو سکتی ہے, اس پہ بات ہی نہیں ہو سکتی. جب خان نے ڈیسائیڈ کر لیا تو وہ بہتر جانتے ہیں, وہ جو ڈیسائیڈ کریں گے تحریک انصاف اس کے ساتھ کھڑی ہوگی. ٹھیک ہے, جہاں تک پیچھے سے صرف بس ہاتھ اٹھائے گی نہیں, وہ ہمارے لیڈر ہیں. اب آپ کے بلاول بھٹو نے جو شازیہ مری کے ساتھ کیا اس قسم کی تو لیڈر منع تو کر سکتے نہیں, اس قسم کی تو ہماری پارٹی میں تو یہ روایت نہیں ہے. ہماری پارٹی میں تو عمران خان صاحب بیٹھے اس کسی بھی اور شازیہ بی بی نے اس چیز کو خود بھی کلیریفائی کیا, کسی بھی ایشو پہ خان صاحب کے ساتھ ہمارے اراکین کی بحث و مباحثہ بھی ہوتا ہے. جمہوریت ہے, یہاں تو ڈکٹیٹرشپ ہے. یہاں تو اگر آپ مریم نواز کو مریم بی بی کہہ دے تو وہ ناراض ہو جاتی ہے, آپ کو میڈم سی ایم کہنا پڑتا ہے. تو بات بڑی واضح ہے کہ صرف اور صرف ایک ہی اس وقت جماعت ہے, وہ تحریک انصاف ہے جہاں میں جمہوریت زندہ ہے. جو فیصلہ خان صاحب کریں گے تحریک انصاف اس کو منون قبول کرے گی. جہاں تک رہائی کی بات ہے دیکھیں رہائی تو عدالتوں سے ہوگی. ٹھیک ہے, اور جو علاج اور آپ رسائی کی بات کر رہے ہیں وہ پریشر سے ہی ممکن. اچھا ایک مختصراً بتائیے گا, خواجہ آصف صاحب نے کہا تھا کہ دہشت گردی کے خلاف جو کارروائی ہیں اس میں خیبر پختونخوا سیم پیج پر ہے, تعاون ہے, اس وقت رابطے ہو رہے ہیں وفاقی حکومت کے ساتھ؟ لیکن ہم ملٹری آپریشن کے خلاف ہیں, ڈے 1 سے ہماری یہ سٹینڈنگ ہے ابھی بھی, اور جو بھی وہاں پہ کارروائی ہوگی وہ صوبائی حکومت کو لوپ پہ لیے بغیر, وہاں کے جو سٹیک ہولڈرز ہیں جو قبائلی مشران ہیں ان کو لوپ پہ لیے بغیر ہم کسی ایسی کارروائی کو سپورٹ نہیں. اچھا سمر صاحبہ, یہ جو اچکزئی صاحب اور خان صاحب کی رہائی یا ان کے جو تحفظات ہیں یا سوالات یہ اٹھا رہے ہیں, آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں, کیا ریسپونڈ کریں گے؟ انہوں نے جو آپ کو جواب دیا ہے تو اس میں جو میں نے ان پہ الزام لگایا تھا مڈی ان دا واٹرز کا, وہ آپ کو ان کے جواب سے کسی چیز میں انہوں نے ڈائریکٹلی نہیں کہا یہ لوگ غلط ہیں, ہاں یہ ہم ان لوگوں کو کنڈیم کرتے ہیں, دہشت گرد جو ہیں, ٹی ٹی پی جو ہیں, دیکھیں آپ کہتے ہیں ابھی بھی یہ جو آڈیو لیک ہے, آپ کہتے ہیں دیکھیں ہم نے بھی مبینہ کہا ہے کیونکہ ہمیں نہیں پتا, ابھی اس کی تصدیق ہم نے بھی نہیں کرائی, لیکن آپ کہہ تو سکتے ہیں کہ نہیں ہمارے ایسے لوگوں کے ساتھ دوستیاں روابط نہیں ہیں, ہم نہیں اون کرتے ان لوگوں کے, ہم کانٹیکٹس کو نہیں اون کرتے, کوئی رابطہ نہیں ہے. بس اب آپ کچھ نہ کہنا, آپ کل کو آپ کا بھی کوئی وہ رابطہ نکل جائے. دیکھیں جی اچکزئی صاحب اگین دیکھیں, اب یہ نون لیگ تو نہیں ہے کہ ڈان لیگ تو دیکھیں اچکزئی صاحب کو ان کی پارٹی کے مشر نے بنا تو دیا, لیکن دیکھیں ایک پارٹی ہے جو فریگمنٹڈ ہے, اس کی فریگمنٹڈ ہونے کی ریزنز ہیں کیونکہ ان کا لیڈر جیل میں ہے اور سیکنڈری لیڈرشپ انہوں نے ایز سچ ڈیولپ نہیں کی ہوئی تھی. اچکزئی صاحب ایک ٹوٹلی ڈفرنٹ نظریے سے آئے, ایک ٹوٹلی ڈفرنٹ پارٹی سے آئے, ایک ٹوٹلی ڈفرنٹ صوبے سے آئے, ایک اپنے کلچر سے آئے, وہ ان کے ساتھ اس طریقے سے گھل مل نہیں سک رہے, وہ دیر آن ٹو ڈفرنٹ پیجز, وہ نظر ہی آ رہا ہوتا ہے کہ ان کی اور ان کی ایک اچھا جون صاحب مختصراً سر یہ بتائیے گا کہ یہ جو کمیٹی پیپلز پارٹی نے تشکیل دی ہے
क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं आपको बजट के हवाले से, यहाँ कराची के हवाले से, NFC के हवाले से जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं? जी, अभी तो कोई प्रपोजल आई नहीं, अभी तो बजट के हवाले से जी। ज़्यादातर डिस्कस हो रहा जी। है। तो ये पीपल्स पार्टी हर बजट से पहले कमेटी बनाती है, बातें होती हैं। जैसे मेरे भाई ने बताया कि जो बिलावल साहब के लिए कि वो जो डिक्टेटर वाला, पीपल्स पार्टी वाहिद है जहाँ पीपल्स पार्टी की चेयरमैन प्राइम मिनिस्टर बनी, जी। स्पीकर पीपल्स पार्टी ने पहली वुमेन को बनाया, पहली खातून को बनाया। हमारी जो इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी है शाजिया मरी साहब, हमारी बहन, वो भी पीपल्स पार्टी की बने हुए। बिल्कुल। पर अब कभी किसी लीडरशिप ने कभी एक मना कर दिया, उस मना करने पे इतना सोशल मीडिया उठ पड़ा है। तो ठीक है, आई डोंट ठीक है, माइंड कि ये चल। फजूल बात है कि इस पे इतना डिस्कस किया जाए। ठीक है, शफी साहब आपका, समर साहब, जुनैद साहब आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, गुफ्तगू आपने सुनी। हम यहाँ पर एक मुख्तसर सा ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद सरदार मसूद खान साहब हमें ज्वाइन करेंगे।